भेड़िए बकरियों को फाड़ जाते हैं, खा जाते हैं। आज भेड़िए आपकी बकरियों की हिफाजत कर रहे हैं। ये फ़लसफ़ा कैसे तब्दील हो गया, ये बात समझा दें। राज क्या है? फरमाया राज बड़ा सादा है। मैं जब से उसका हो गया हूँ उसकी सारी मखलूक मेरी हो गई। अल्लाह वालों की बातें अजीज़ान मोहतरम इस तरह सीधी और सादी सी होती हैं, बस सीधी और सादी सी होती हैं। फरमाया जब से उसका हुआ हूँ तो सारी मखलूक मेरी हो गई है, बस उसके बाद कोई उलझन नहीं रही मुझे। ये भेड़िए हैं, शेर हैं, जब मुझे ज़रूरत होती है मैं अपने काम में लग जाता हूँ तो अल्लाह की मखलूक मेरे काम में लग जाती है। जब बंदा हालत तबत्तुल में चला जाता है और हालत तबत्तुल से हालत तब्तील में चला जाता है तो फिर वो मुकाम तजरीद की तरफ जाता है, मुकाम तजरीद की तरफ जाता है। तजरीद उसे तफरीद की तरफ ले जाती है, तफरीद उसे तौहीद तक पहुंचाती है। हम तो तौहीद झगड़े मुनाजरों के लिए इस्तेमाल करते हैं और अल्लाह वाले तौहीद को हाल संवारने के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो ये मुकाम तजरीद है कि वो तन्हा रहता है बंदा, उसमें रब्बे कायनात का फैज़ जब झलकता है तो उसका अक्स हो जाता है, मज़हर हो जाता है। तो जब बंदा इस तरह अलग रहे और उसकी तकमील के लिए फिर जो मिल जाए तो वो हर्फ एक लफ्ज़ बन जाता है, कामिल हो जाता है। लिहाजा फिर जो उससे मिले तो नाकिस कामिल हो जाता है। ये दूसरा वस्फ़ है अलिफ का, हिक्को अलिफ दरकार, दूसरा वस्फ़ है। अब इसका एक तीसरा वस्फ़ है अलिफ का। वो तीसरा वस्फ़ ये है कि अब ये वस्फ़ इसका इल्मुल आदाद में है, इल्मुल आदाद में है। जब आप अलिफ को देखते हैं तो अलिफ इस तरह मैंने अर्ज़ किया नज़र आता है, अलिफ एक की मानंद नज़र आता है। अलिफ की हैत और शक्ल इस तरह है, एक। इल्मुल आदाद में अलिफ एक का दर्जा रखता है, ज़ात अहद का। इल्मुल आदाद में अलिफ ज़ात अहद का दर्जा रखता है और इल्मुल आदाद में अलिफ का उसकी हकीकत ये है कि वो खुद हमेशा एक ही रहता है, अदद बनाता है, खुद अदद नहीं बनता। अदद बनाता है, तअद्दुद बनाता है, अदद बनाता है, खुद अदद नहीं बनता, एक रहता है। उस एक के सामने सिफर लगा दें तो सिफर को 10 कर देता है। सिफर सिफर है, सिफर सिफर है। अगर अलिफ से न मिले और अलिफ के सामने ना आए तो उसे पूछता ही कोई नहीं, वो तो सिफर है। लोग कहते हैं तुम तो सिफर हो, वो तो बेचारी बेकार है, सिफर है वो, बेकार बेचारी सिफर। जब अलिफ के सामने जुड़ जाती है तो वो 10 हो जाती है, वो 9 हिंद से पार कर लेती है यकलख्त एक ही छलांग में। 2 3 4 5 6 7 8 9 सब एक छलांग में, जस्त में, एक ही जस्त में तय कर दिया किस्सा तमाम। इश्क की एक जस्त ने तय कर दिया किस्सा तमाम, सीधी 10 हो जाती है। फिर एक और सिफर को शौक होता है कि मैं भी बेकार फिरती हूँ, मुझे भी कोई नहीं लेता। वो कहते हैं तुम भी जुड़ जा इसके साथ, तो दूसरी सिफर लग जाती है, यकलख्त 100 हो जाता है। अब सिफरों की कीमत बढ़ गई। तीसरी सिफर लग जाती है तो वो 1000 बन जाता है। चौथी सिफर लग जाए तो 10,000 हो जाता है। 5वीं सिफर लग जाए तो लाख बन जाता है। तो आप अंदाजा करें कि सिफर सिफर थी और वो कितने कामिल बन गए, ताकतवर हो गई। और अगर सिफर को ये ख्याल आ जाए किसी लम्हे, खा वो 10 लाख पे थी, खा वो लाख पे थी, वो 10,000 पे थी या 1000 और 100 और 10 पे थी, अगर ख्याल आ जाए कि ये ताकत, ये कुव्वत, ये कुदरत, ये हशमत और ये कमाल मेरा है, बस किसी लम्हे ख्याल आ जाए तो अलिफ अपने आप को हटा लेता है। बस अलिफ हटा तो वो 10 लाख था, अलिफ हटने की देर थी, फिर सिफर ही रह गई। अलिफ हटा वो 10,000 था, अलिफ हटा वो सिफर रह गई। वो 10 थे, अलिफ हटा तो सिफर रह गई।
علم العادات کے باب نے حقیقت الف یہ سمجھائی ہے کہ بندے تو اپنا عدم ہونا کبھی نظر انداز نہ کر، تو پہلے بھی عدم تھا، آج بھی عدم ہے۔ اذا اراد شیئا ان یقول لہ کن فیکون، یہ تو میرا امر کن ہے کہ میں نے حقیقت الف کے فیض سے تجھے 10 بھی کر دیا، تجھے 1,00,000 بھی کر دیا، تجھے وجود بھی دے دیا، تیری تربیت بھی کر دی، تجھے کمال بھی دے دیا۔ بس جس لمحے بندے کے بندہ صفر تھا، اللہ رب العزت نے فرمایا یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلق، اے انسان تجھے کس شے نے مغرور کر دیا، کس شے نے تجھے اللہ کی بارگاہ میں متکبر کر دیا، منحرف کر دیا، متمرد کر دیا؟ کیا تو نے نہیں پتا کہ تو کچھ بھی نہ تھا، اس نے خلق کیا تجھے۔ الم یک نطفۃ، تو ایک قطرہ تھا ٹبکایا ہوا، جسے کوئی عزت کے ساتھ نہ نام لیتا ہے نہ اس کو کپڑے پہ ٹکنے دیتا ہے، کپڑے پہ پڑ جائے تو کپڑا پلیت ہو جائے۔ تو وہ قطرہ تھا کہ تو اپنے کپڑے پہ، کبھی تو نے سوچا کہ تیرا وجود اسی قطرے سے بنا جس قطرے کو آج اپنے لباس پہ نہیں آنے دیتا؟ تو میں نے تو اس پلید قطرے کو لباس پہ نہیں آنے دیتا کہ لباس پلید ہوتا ہے، اور میں وہ رب ہوں کہ اس پلید قطرے سے تیرا وجود پاک بنا دیا ہے، اس پلید قطرے سے پاک وجود بنا دیا ہے۔ اور وہ قطرہ تیرے کپڑوں پر آ جائے تو کپڑا دھو دیتا ہے۔ تو تیری حقیقت یہ ہے کہ حقیقت ایک پلید قطرہ ہے، اور تیری انتہا حضرت عمر بن عبدالعزیز کر کے چیخ اٹھتے کہ انتہا قبر کے اندر کیڑے اور پیپ ہیں، کہ تو اول بھی عدم تھا، تو آخر بھی عدم ہے، تو آج جو کچھ ہے اس کی حقیقت الف کا فیض، اللہ کا فیض ہے، اس کا کرم ہے۔ تو پھر جب تیرا ہونا اور تیرا برقرار رہنا اور تیرا کمال و ترقی پانا ہے انسان صرف اللہ کے فیض سے ہے، تو پھر وہ لمحہ کفر ہوگا جب تیرا دھیان اس مولا سے ہٹ جائے۔ پھر اس کی طرف دھیان رکھ، اس سے جڑا رہ، اس کی طرف توجہ رکھ، وہ تجھے 0 سے 1,00,000 کر دے گا، اور توجہ ہٹ گئی وہ 1,00,000 سے 0 کر دے گا۔ یہ تیسرا پیغام ہے الف کا، اور یہ حقیقت الف۔ اس کے بعد اب اس کی ایک چوتھی حقیقت اور چوتھا وصف عرض کرتا ہوں، اور وہ یہ بڑی توجہ سے سمجھنے والا نقطہ ہے، ایمان افروز نقطہ ہے۔ چوتھا وصف الف کا یہ ہے کہ آپ کوئی لفظ لکھیں، الف کے بعد آتا ہے با، جب آپ با کو لکھیں گے آپ کے پاس وہ قاعدے، بغدادی قاعدہ، یسرنا القرآن کا قاعدہ وہ ہوگا، اب غور سے دیکھیں جا کر۔ جب آپ با کو لکھیں گے تو وہ شروع بے سے ہوتا ہے، آپ جب تا کو لکھیں گے تو وہ لفظ حرف تے سے شروع ہوگا، آپ لام لکھیں گے، لام الف میم، تو لام کا لفظ حرف لام سے شروع ہوگا، آپ میم کو لکھیں گے تو میم کا لفظ حرف میم سے شروع ہوگا، حتیٰ کہ آپ یا کو لکھیں گے تو یا کا لفظ بھی حرف یا سے یہ سے شروع ہوگا۔ ایک قاعدہ ہے، ہر لفظ اس کی ابتدا اسی کے حرف سے ہوتی، اسی لفظ سے ہوتی، اس کی ابتدا اسی سے ہوتی، ہر لفظ کی۔ اس میں ایک لفظ ایسا ہے اور وہ الف، اور وہ جب آپ الف کو لکھتے ہیں، الف کو، تو الف میں جو آپ جس کو اردو میں بولتے ہیں نا الف، وہ ایکچولی الف ہے ہی نہیں۔ جب آپ لکھتے ہیں نا الف تو اس کا پہلا حرف الف نہیں ہے، وہ حمزہ ہے۔ الف پر نہ پیش آتی ہے، نہ زبر آتی ہے، نہ زیر ہوتی ہے۔ الف کی نہ پیش ہوتی ہے، نہ زبر ہوتی ہے، نہ زیر ہوتی ہے، اس پر تو اعراب ہی نہیں آتا۔ تو جب آپ نے کہا الف تو زبر سے شروع کیا، تو یہ الف تو ہے ہی نہیں، شروع میں الف ہے اور یا سے پہلے ایک اور حرف ہے، وہ کیا ہے؟ حمزہ۔ کیا ہے؟ حمزہ۔ تو جب آپ الف کو لکھتے ہیں تو الف
الف سے نہیں شروع ہوتا، وہ حمزہ سے شروع ہوتا ہے۔